दोस्तों, ये वाकया 15 जुलाई 1977 का है। सऊदी अरब के शहर जद्दा में एक 19 साल की लड़की और एक लड़के को सरेआम सजाए मौत दी जा रही थी। दोस्तों, आप ये बात जानकर हैरान रह जाएंगे कि लड़की कोई आम लड़की नहीं थी, बल्कि सऊदी अरब के शाही खानदान की एक फर्द थी। इसका नाम मशाइल बिन्ते फहद था। ये शहजादी सन 1958 में सऊदी अरब के शहर जद्दा में पैदा हुई। ये शहजादा फहद बिन मोहम्मद की बेटी और शाह अब्दुल अजीज की पोती थी। शहजादा फहद बिन मोहम्मद सऊदी अरब के बादशाह शाह अब्दुल अजीज का बेटा था। ये फैमिली इंतहाई अमीर थी और इस लड़की का बचपन निहायत खुशहाल और ख्वाबों जैसा गुजरा था। जब ये लड़की जवान हुई तो पढ़ाई करने की गरज से लबनान चली गई। ये लड़की पढ़ाई में काफी अच्छी थी। वहां उसकी मुलाकात एक लड़के से हुई। इस लड़के का नाम खालिद मोहल्लल था। ये लड़का भी सऊदी अरब का रहने वाला था और ये भी एक शहजादे का बेटा था। शुरू में तो ये दोनों दोस्त बन के रहे। बाद में ये एक दूसरे को पसंद करने लगे और आपस में शादी करना चाहते थे। जब सऊदी अरब के शाही खानदान को इस बात का पता चला तो उन्होंने रिश्ते को नामंजूर कर दिया और उन्होंने अपनी बेटी को लबनान से वापस सऊदी अरब बुला लिया। ये लड़की सऊदी अरब में अपने खानदान के साथ ही थी। उसने जिस लड़के से मोहब्बत की थी वो उसे किसी भी कीमत पर हासिल करके उससे शादी करना चाहता था, मगर जब लड़की का खानदान ना माना तो उन दोनों ने सऊदी अरब से भागने का मंसूबा बनाया। इस लड़की ने सबसे पहले अपनी मौत की झूठी खबर फैलाई। इस लड़की ने हर तरफ ये खबर फैला दी कि वो समुंदर में डूब गई है और मर चुकी है। इसके बाद इस लड़की ने एक फर्जी पासपोर्ट बनवाया, अपने बाल कटवाकर एक लड़के का रूप धार लिया। लड़की के इस मंसूबे के बारे में कोई भी नहीं जानता था, मगर इस लड़की के खानदान की एक और औरत को इसके बारे में सब कुछ पता था और उस औरत ने ये सब कुछ घर में बता दिया। जब ये दोनों भागने के लिए एयरपोर्ट पहुंचते हैं तो इनको सऊदी अरब एयरपोर्ट से पकड़ लिया जाता है। दोस्तों, आप सऊदी अरब के कानून से बखूबी वाकिफ होंगे, इसलिए इन दोनों पर केस चला और उनको सजाए मौत सुना दी गई। ये 15 जुलाई सन 1977 का दिन था। उनको एक कार पार्किंग एरिया में मौत की सजा दे दी गई। इस स्क्रीन में आपको जितनी भी वीडियोस और तस्वीर नजर आ रही हैं, ये सन 1980 में बनी एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म का हिस्सा है। इस डॉक्यूमेंट्री फिल्म का नाम मौतुल अमीरा है। इस डॉक्यूमेंट्री को एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट एंथनी थॉमस ने बनाया है। इस डॉक्यूमेंट्री में सऊदीया के सख्त तरीन कानून को दिखाया गया है कि उन्होंने किस तरह मशाइल पर जुल्म किया, क्योंकि उसने सिर्फ खालिद से प्यार किया था और उससे शादी करना चाहती थी, मगर उसे मौत की सजा सुना दी गई। सऊदी हुकूमत ने इस डॉक्यूमेंट्री पर बहुत एहतजाज किया और ये बात इतनी बढ़ गई कि इस जर्नलिस्ट को यहां से निकलना पड़ा। दोस्तों, आजकल सऊदी अरब में एक अफवाह खूब गर्दिश में है। इस अफवाह में एक पोस्ट जोरों शोर से वायरल की जा रही है। इस पोस्ट में धड़ल्ले से इस बात का दावा किया गया है कि माहिरीन आसार कदीमा के एक अमले ने सऊदी अरब के सहरा से ऐसी चीजें और कुछ ऐसे मुजस्समे दरियाफ्त किए हैं जो कुरान मजीद में अल्लाह ताला की जात के बारे में मौजूद मालूमात से मिलते जुलते हैं। माहिरीन आसार कदीमा का ये दावा है कि ये मुजस्समा नाऊज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला का है। इस मुजस्समे को कदीम अरबों ने ज़माना जाहिलियत में बनाया था। दोस्तों, ये जो स्क्रीन पर आपको एक सींग वाला मुजस्समा नजर आ रहा है, इसके दोनों बाजू एक ही जगह पर दाएं तरफ लगाए गए हैं। इस तस्वीर को सोशल मीडिया, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर मुख्तलिफ प्रोफाइल्स के जरिए शेयर किया गया है। और जाहिलियत की हद तो ये है कि एक फेसबुक यूजर ने एक इमेज को पूरे तरीके से एडिट करके इस मुजस्समे को काबा शरीफ के अंदर मरकजी मेज पर रख कर दिखाया है। इस वीडियो की मालूमात में ये बताया गया है कि मुसलमान हर साल इस मुजस्समे के इर्द गिर्द तवाफ करते हैं और ये नाउज़ुबिल्लाह मुसलमानों के खुदा यानी अल्लाह का मुजस्समा है। अलियाज़ुबिल्लाह। जर्मनी के आमिर हिटलर ने कहा था कि अगर आप कोई बहुत बड़ा झूठ बोलते हैं और फिर वही झूठ कसरत से बोलते हैं तो लोग उस पर जरूर यकीन करेंगे, यहां तक कि वो एक सच की शक्ल इख्तियार कर लेगा। इस बात को मद्देनजर रखते हुए इस पोस्ट को सोशल मीडिया पर इस कदर वायरल किया गया है कि जो लोग गैर मुस्लिम थे और जिन्हें इस्लाम से बिल्कुल भी वाकिफियत नहीं थी, उन्होंने बगैर तहकीक और बिना सोचे समझे इस पोस्ट पर यकीन कर लिया। दूसरी तरफ ईसाई और यहूदी कम्युनिटी की तरफ से इस पोस्ट पर लातादाद कमेंट्स किए जा रहे हैं, क्योंकि अहले किताब के गुमराह स्कॉलर्स और माहिरीन ने उन्हें पहले ही इस गलत फहमी में मुब्तला कर रखा है कि इस्लाम का खुदा अरबों का कदीम चांद है। मगर इसके बरक्स अगर कुरान पाक की बात की जाए तो कुरान पाक में वाज़ेह तौर पर तमाम इंसानियत को ये पैगाम दिया गया है कि अल्लाह ताला एक है, वहदहू ला शरीक है और उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। वो बेनियाज है और उसे कोई आंख नहीं देख सकती। उसको ना तो किसी ने पैदा किया है
اور نہ ہی کوئی اس کا ہمسر ہے اور نہ اس کی کوئی اولاد ہے۔ وہ تمام جہانوں کا مالک ہے اور اس کے مثل کوئی چیز نہیں ہے۔ اب جب ماہرین نے اس پوسٹ کی تصویر پر ریسرچ کرنا شروع کی تو انہیں یہ پتا چلا کہ یہ تصویر اٹلی کے ایک فوٹوگرافر نے لی تھی جس کا نام میریلین ہے۔ دراصل یہ مجسمہ کنعانیوں اور سومیرینز کا قدیم خدا مانا جاتا تھا اور اسے پزوزو کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ تصویر پہلی مرتبہ 2006 میں پوسٹ کی گئی تھی۔ سال 1934 میں پازوزو کا یہ مجسمہ سیریا میں دریافت ہوا تھا۔ قدیم سیریا میں سومیرین اور اکیڈین قومیں اس کو اپنا خدا مانا کرتی تھیں، یعنی اس کی پوجا کیا کرتی تھیں۔ دوسری طرف دیکھیں تو بت پرستی کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی ظاہری شکل و صورت کو اللہ کا درجہ دینا، اسے اپنا خدا ماننا، اسے اپنا مشکل کشا ماننا۔ بت پرستی میں عام طور پر پتھر، لکڑی یا دھات کی ہاتھوں سے بنائی ہوئی شبیہ کو پوجا جاتا ہے۔ پازوزو کے متعلق بہت سے نشانات قدیم میسوپوٹیمیا کے علاقہ جات سے بھی برآمد ہوئے ہیں۔ جب اکیڈین بادشاہ نمرود کا مقبرہ دریافت ہوا تو وہاں سے بھی پازوزو کا ایک نمونہ ملا تھا۔ اس کے علاوہ کنعانیوں کا سب سے اہم دیوتا بال تھا، جسے زرخیزی، آسمان، بارش اور طوفان کا دیوتا خیال کیا جاتا تھا۔ یہ مجسمہ پیرس کے میوزیم میں رکھا گیا ہے۔ اس وائرل ہو رہی تصویر کو ایڈٹ کر کے کعبے کے اندر رکھ کے اس تصویر کو جوڑ دیا گیا ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے اور لوگوں کو اطمینان ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبے کے پاس آئے اور اس کا طواف کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طواف کے بعد کعبہ کے ارد گرد موجود بتوں کو اپنے پاس موجود تیر سے گراتے اور پڑھتے جاتے، وَجَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ حق آن پہنچا اور باطل مٹ گیا، اور یقیناً باطل ایسی ہی چیز ہے جو مٹنے والی ہے۔ حق آ چکا ہے اور باطل میں نہ کچھ شروع کرنے کا دم ہے نہ دوبارہ کرنے کا۔ کعبے میں بتوں کی تصاویر آویزاں تھیں اور ان کے مجسمے نصب تھے۔ رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بھی ہٹانے اور توڑنے کا حکم دیا، جس کی تعمیل کی گئی۔ جب نماز کا وقت ہوا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلال ابن رباح رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم فرمایا کہ کعبے کے اوپر چڑھ جائیں اور اذان دیں۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کعبے کے اوپر چڑھے اور اذان دی۔ فتح مکہ کے بعد ایک کثیر تعداد حلقہ اسلام میں داخل ہوئی۔ اسلام کی آمد کے بعد فتح مکہ کے دن خانہ کعبہ کو تمام بتوں سے پاک کر دیا گیا تھا اور اس جگہ پر قیامت تک صرف ایک اللہ کی عبادت ہی ہوگی۔ دوستو، اس مجسمے کا کعبہ یا اللہ تعالی سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ اسلام میں بت پرستی اور شرک کی سختی سے ممانعت کی گئی ہے۔ اسلام کے دشمنوں اور چند شر پسند عناصر نے بال اور بازوزو کے مجسمے میں ایڈیٹنگ کر کے اسے نعوذ باللہ اللہ کے ساتھ جوڑ دیا اور اسے اللہ کی شکل دیتے ہوئے نظریہ توحید کو غلط ثابت کرنے کی ایک ناکام کوشش کی گئی۔ دوستو، ہم مسلمانوں کا تمام انبیاء کرام کا خدا ایک ہے اور اللہ تعالیٰ کو افسانوی دیوتا ثابت کرنے کی کوشش آج سے نہیں بلکہ برسوں سے جاری ہے۔ اس سے پہلے بھی اسلام کے دشمن، مرتد اور کافروں نے دیوتاؤں کو اللہ ثابت کرنے کی کوشش کی تھی۔ 1901 میں ایک جرمن ماہر آثار قدیمہ اور تاریخ دان ہوگو وینکلر نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ عربوں کا قدیم دیوتا چاند ہے اور قدیم عرب کے لوگ اسے ہبل کے نام سے جانتے تھے۔ سال 1990 میں اس نظریے کو امریکہ کے ایک عیسائی تھیورولوجسٹ میں پیش کیا گیا تھا۔ اس شخص نے 1994 میں اللہ دا مون گاڈ کے نام سے ایک پمفلٹ شائع کیا، جسے عیسائی راہب رابرٹ مور نے ہر طرف پھیلانے کی کوشش کی تھی۔ اس شخص نے اپنی کتاب اسلامک انویژن میں یہ بھی لکھا کہ اسلام سے قبل عربی افسانوں میں چاند کی ایک دیوی تھی اور عرب میں بسنے والے لوگ چاند کے مطابق ہی اپنے کیلنڈرز کا استعمال کیا کرتے تھے۔ اگر دیکھا جائے تو اسلام میں بھی قمری کیلنڈر کی طرف اشارہ ملتا ہے، لہٰذا اسلام اور مسلمانوں کا خدا اللہ دراصل عربی افسانوں کا چاند دیوتا ہی ہے، نعوذ باللہ۔ دور جاہلیت میں اس دیوتا کو ہبل کہا جاتا تھا۔ اس دور کے علماء کرام اور سکالرز نے ان پمفلٹس اور اس کتاب کی شدید مخالفت کی تھی
اور انہوں نے جو اعتراضات اٹھائے تھے ان کا دلائل کے ساتھ منہ توڑ جواب دیا تھا۔ وہیں پر جدید آثار قدیمہ کے ماہرین نے یہ ثابت کیا کہ چاند کا دیوتا مکہ میں موجود ہی نہیں تھا اور نہ ہی عربوں میں چاند دیوتا مشہور تھا۔ ہبل نامی بت چاند دیوتا تھا یا نہیں، اس کا بھی کوئی ٹھوس ثبوت موجود نہیں ہے۔ البتہ چاند دیوتا کا ایک واحد مندر جو ملک شام میں موجود تھا، اس وقت وہ رومن سلطنت کا حصہ تھا، مگر اسے بھی 1250 قبل از مسیح میں ختم کر دیا گیا تھا۔ ناظرین، اگر ہم اسلامی روایات کو دیکھیں تو ہمیں بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہبل، لات، منات اور کسی بھی قسم کے بت کا اسلام یا اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔